बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्ब जलील के उस बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। मैं आपका मेज़बान राना ज़फ़र फ़ानी और आप मेरा यूट्यूब टीवी वीर जी देख रहे हैं, क्योंकि वीर जी सब जानता है। नाज़रीन, आजकल आपने देखा कि पाकिस्तान में माह रमज़ान शरीफ जो है वो चल रहा है और पाकिस्तानी इस वक्त माशाल्लाह रोज़ा रख रहे हैं, इबादत कर रहे हैं, और अल्लाह पाक उनकी इबादतों को कबूल फरमाए। और जो मेहनत वो कर रहे हैं, अल्लाह उनकी इस इबादत को, इन मेहनत को कबूल फरमाए। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में महंगाई अरूज पर है और माह रमज़ान में जो है हमारे जो मुनाफाखोर हजरात हैं वो दबा के मुनाफाखोरी कर रहे हैं और अभी तक उनके ऊपर किसी ने हाथ नहीं डाला। नाज़रीन, आप देखें कि दुनिया में जहाँ पर भी गैर मुस्लिम हैं, उनके भी कोई मजहबी त्यौहार आते हैं तो वहाँ पर उनको बहुत रियायत दी जाती है, ताकि हर ख़ास व आम जो है उसकी खुशी जो है वो दुबाला हो सके। वो कोई चीज़ ख़रीदना चाहता है तो उसकी दस्तरस में हो। नाज़रीन, होना ये चाहिए कि दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है कि माह रमज़ान में बहुत सारी नेकियां समेटने का अल्लाह पाक ने हमें मौका अता किया है, एक दूसरे की मदद करने का मौका अता किया है। लेकिन बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि जैसे ही रमज़ान शरीफ का आगाज़ हुआ, जो चीज़ एक छोटी सी एक मिसाल आपको दूंगा कि खजूर जो हर घर की ज़रूरत है, क्योंकि जब रमज़ान शरीफ आता है तो सब घरों में खजूर जो है वो ज़रूरत होती है, क्योंकि सबकी ख्वाहिश होती है कि खजूर के साथ जो है रोज़ा अफ्तार किया जाए। जो खजूर 400, 300 या 350 रुपये केजी बिक रही थी, वही खजूर 550, 650 तक, 800 तक भी चली गई। तो नाज़रीन, ये बहुत जुल्म और जबर वाली बात है कि बजाय अपने गुनाहों की बख्शिश करवाने के मुनाफाखोर जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ मुनाफे को देखते हैं, अपने मुसलमान बहन भाइयों को नहीं देखते। खरबूजा जो पाकिस्तान में 60, 50, 70 रुपये केजी जो है वो बिकता था, वो इस वक्त 120, 130, 140 रुपये, बल्कि 200 रुपये केजी तक भी फ़रोख्त हुआ है। तरबूज जो कि बहुत ज़रूरी होता है, वो महंगाई की वजह से आपने देखा कि हमारे कराची शहर से जो है वो फलों के बायकॉट का भी ऐलान किया गया। वो सिर्फ इसी वजह से था कि जो फल जो आम बंदे की रेंज में था, उसकी पहुंच में था, जब रमज़ान शरीफ का चांद नज़र आया तो हमारे मुनाफाखोर हजरात जो हैं उन्होंने उसका रेट डबल से ट्रबल कर दिया। नाज़रीन, इस बाबरकत और पाक महीने में जिसमें रहमतों की बारिश होती है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए जन्नत के दरवाज़े खुले होते हैं और आपको हर तरफ से अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से इनामात मिल रहे होते हैं, शयातीन को जकड़ लिया जाता है, लेकिन लगता है यहाँ पर मुनाफाखोर शैतानों के रूप में खुलेआम फिर रहे हैं। बहुत अफसोस की बात है नाज़रीन, इन चीज़ों पर हुकूमत वक्त को भी देखना पड़ेगा, थोड़ा सा दायरा सख्त करना पड़ेगा, अपने अफसरान को जो इन चीज़ों की जाके देखते हैं कि कौन सा रेट कैसे है, मंडी में उनको छापे मारने चाहिए, जगह जगह पर जाकर देखना चाहिए। आलू, प्याज, टमाटर, इवन सब्ज़ मिर्च जो है उसका रेट भी आसमान को छू रहा है। और नाज़रीन, गोश्त पर अगर आप आ जाएँ तो गरीब की ख्वाहिश होती है कि चलें जो भी उसकी कैपेबिलिटी है, जितना भी उसके घर के अखराजात हैं, उसमें वो मैनेज करते हुए हफ्ते में 1 दिन या 2 दिन या महीने में 2 दिन गोश्त पका ले। लेकिन मुनाफाखोरों ने उनसे ये वाला हक़ भी जो है वो छीन लिया है। 800 से 900 रुपये तक जो बड़ा गोश्त है, बीफ जो है, उसका रेट चला गया है। चिकन 600, 650 से 700 रुपये केजी तक भी जो है मुख्तलिफ़ जगहों पर बिक रहा है। अब आप मुझे बताइए कि जिस घर में 5-6 बच्चे, मियाँ बीवी और उनके अगर माँ बाप हैं, तो 8-10 लोगों को 1 केजी मुर्गी भी अगर वो नहीं खा सकते, तो आप फिर खुद सोचिए कि इस वक्त पाकिस्तान के आवाम के साथ क्या हो रहा है। नाज़रीन, हालात बहुत कशीदा हैं, हर तरफ महंगाई ने अपनी जो है वो पंजा गाड़ा हुआ है, पाकिस्तानी इस वक्त बहुत परेशान है। और नाज़रीन, पिछले दिनों आपने देखा कि आटे का भी बहुत सख्त बहरान हुआ,
اس کی قیمت بھی آسمان پہ چلے گی۔ 550 یا 650 والا جو آٹے کا تھیلا تھا وہ 1150 روپے 1160 روپے تک وہ بھی چلا گیا۔ اب ایک دم سے اتنا اضافہ اگر ہو جائے گا تو عام بندے کے گھر پر، اس کی اکانومی پر، اس کا جو بجٹ ہوتا ہے جو خواتین بڑی مشکل سے بناتی ہیں، اس پر کیا اثر ہوا ہوگا۔ ناظرین، لوگ اس وقت 2 وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں اور ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ ابھی بھی ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہیں، لڑائی جھگڑوں میں جو ہیں وہ بیزی ہیں۔ خدا را ایک پلیٹ فارم پر آئیے، اللہ رب العالمین میں بابرکت مہینہ اس وقت آپ کو دیا ہوا ہے، اس پاک مہینے میں سب اکٹھے ہو کر پاکستان اور پاکستان کی سلامتی کے لیے سوچئے، ان غریب عوام کے لیے سوچئے جو آپ کی طرف دیکھتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے مفت آٹے کا جو ایک اعلان کیا، وہ بہت مثبت اور بہت اچھا ایک اقدام ہے، لیکن اس کی جو مینجمنٹ ہے وہ تھوڑی سی خراب ہے۔ اور ناظرین، کچھ جگہوں پر تو ہمیں یہ بھی سننے میں آیا، یہ بھی شکایت آئی ہے کہ اگر ایک فیملی کو 3 تھیلے آٹے کا جو اعلان کیا گیا ہے، تو جب وہ آٹا لینے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پر جو انتظامیہ ہوتی ہے، جو یہ تھیلے دے رہے ہوتے ہیں، وہ ان کو کہتے ہیں جی ایک آپ آج لے جائیے، ایک کل لے جائیے گا یا پرسوں ترسوں آ کے لے جائے گا، آپ کو مل جائے گا۔ اور میرے بھائی، اگر ایک بندہ دور سے آیا ہے اور اس نے بائکیہ کروائی ہے یا وہ کسی اور طریقے سے آیا ہے، تو وہ دوبارہ پھر روزے کے ساتھ آئے گا، پھر 10 kg آٹے کے لیے ایک لمبی لائن میں لگے گا اور دوبارہ پھر کرایہ خرچ کے وہ 10 kg آٹا اپنے گھر لے کر جائے گا، تو بھائی اس کو کیا فائدہ؟ جتنے کا آٹا ہے اتنا تو اس کا کرایہ بھی لگ جانا ہے۔ اگر آپ ان کو 3 کے 3 ایک وقت میں دیتے ہیں تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ جبکہ حکومت وقت انہوں نے 3 جو ہے تھیلے وہی دینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ بھی ہم حکومت وقت سے اور اپنی انتظامیہ سے درخواست کریں گے کہ ان لوگوں کے اوپر بھی چیک اینڈ بیلنس رکھیے اور بہت آسان طریقے سے دروازے کے اوپر، دہلیز کے اوپر یہ والا آٹا جو ہے وہ ویسے بھی پہنچ سکتا ہے۔ اگر آپ ووٹ لینے کے لیے ایک ایک گھر کے دروازے کو دستک دے سکتے ہیں اور ووٹ کی بھیک مانگ سکتے ہیں، تو آپ یہ آٹا ان کو باعزت طریقے سے ان کے گھر کے دیوار کے اوپر جا کے بھی دے سکتے ہیں، ان کے گھر کے دہلیز کے اوپر جا کے بھی دے سکتے ہیں۔ ان چیزوں پر آپ کو بہت زیادہ سوچنا چاہیے۔ پاکستانی اس وقت عوام جو ہے وہ آٹے کے لیے بہت دربدر ہو رہی ہے، بہت لمبی لائنوں میں لگ کر ان کو آٹا ملتا ہے، لیکن یہ عمل پھر بھی بہت بہتر ہے، کم از کم آٹا مل تو رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ جو عمل کیا ہے یہ بہترین عمل ہے، اور ہم دعا گو ہیں ان کے لیے کہ وہ اس طرح کے بہت اچھے عمل وہ پہلے بھی ماضی میں بھی کرتے رہے ہیں اور اب بھی کر رہے ہیں، اور اللہ پاک ان کو ہمت دے کہ وہ اس طرح کے کام کریں۔ تو بہت زیادہ ان چیزوں پر سوچنا چاہیے، ان چیزوں کے اوپر عمل کرنا چاہیے، اور اپنی عوام کو بہت زیادہ آسانیاں پیدا کر کے دیں، کیونکہ ماہ رمضان چل رہا ہے اور اپنے لیے بہت ساری دعائیں سمیٹنے کا اللہ نے آپ کو موقع عطا کیا ہے۔ مہنگائی کے جن کو قابو کیجئے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر اگر آپ چلے جاتے ہیں تو وہاں پر بھی جو دالیں ہیں اور جو مختلف اشیاء ضروریہ ہیں وہ بھی بہت زیادہ مہنگی ہو چکی ہیں۔ گھی کی طرف اگر آپ چلے جائیں تو جو بالکل تیسرے درجے کا گھی ہے وہ بھی آپ کی دسترس سے باہر ہو چکا ہے۔ خدا را اپنے پاکستانی عوام کو زندہ رہنے کا حق دیجئے، ان کو تکلیف مت دیجئے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا، اس دعا کے ساتھ کہ ہمارے حکمران، ہماری موجودہ حکومت اور ہماری انتظامیہ جو ہے وہ مہنگائی کے اس جن کو قابو کرنے کی پوری کوشش کرے گی اور اپنی عوام کو ماہ رمضان میں بہترین ریلیف دینے میں کامیاب ہوگی۔ اپنے میزبان رانا ظفر فانی کو اجازت دیجئے۔ اللہ نگہبان۔